बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अनोखा अंदाज में आपका होस्ट जमाल सिद्दीकी। उम्मीद करता हूँ आप खुश खुर्रम होंगे। नाज़रीन इकराम, पहले कातिल और गद्दार कहा गया और अब खबरों में आवाजें आ रही हैं कि वापसी हो जाएगी। एमकेएम के धड़ों को समेटने की तैयारी है या फिर मंजर पर पीटीआई को लगाम डालने की तैयारी। ऐसा लग रहा है कि ये पीपल्स पार्टी को लगाम डालने की तैयारी की जा रही है। हुआ कुछ यूं कि गवर्नर सिंध की कुर्सी पर कामरान टिसोरी को लाना किसी न किसी की काविश तो है, मगर इसके पीछे बहुत से गहरे राज भी हैं। अब बात यह हो रही है कि माजी में जिन लोगों ने बानी मुत्तहदा पर इल्जामात लगाए, पहले इनको एक पार्टी में यकजा करने का मिशन सरअंजाम दिया जा रहा है। हालत तो ये कर दी थी एमकेएम की, गली का छोटा बच्चा भी डांट कर चला जाता था। और एक वक्त था कि एमकेएम का कोई साथी कहीं खड़ा हो जाए तो पुलिस भी रास्ता बदल लेती थी। एक वक्त था कि बानी मुत्तहदा का एक इशारा होता और लाखों का मजमा हो या मुल्क का वजीर आजम खामोश हो जाते। और फिर एक वक्त ऐसा आया कि गद्दार और कातिल का लक़ब मिल गया और फिर हर सियासतदान ने इसमें अपने हाथ धो लिए। फिर ये भी देखा कि 100 से 200 कत्ल करने वाले को टीवी पर दहशत की अलामत बनाकर जाहिर किया गया। और फिर ऐसा वक्त आया कि वो बरी भी हो गए। आखिर कोई पूछने वाला है या सिर्फ सियासत में सब जायज़ है और मुल्की इदारों को पहले इस्तेमाल करो और फिर उन पर कीचड़ उछालो, बस यही काम रह गया है? या फिर ये सब एक सोची समझी चाल थी जिसने किसी को नहीं बस आवाम को बेवकूफ़ बनाया। इस वक्त कराची में पीपल्स पार्टी ने बहुत काम किया जिसकी मिसाल नहीं मिल रही। अगर एक साल इसी तरह काम करते रहे तो लोग मुस्तफ़ा कमाल को भूल जाएंगे, मगर फिर सियासत कहाँ रहेगी? अब एमकेएम के धड़े किस मुंह से एक हो रहे हैं? और क्या वाकई बानी मुत्तहदा जिनकी आवाज़ और तस्वीर तक पर भी पाबंदी है, इनको आज़ादी मिलेगी? अवाम का सवाल यह है कि अगर वो कातिल और गद्दार नहीं था तो पाबंदी क्यों लगाई और इदारों को इस सियासत में क्यों रोंदा गया? मामला इस वक्त बड़ा कठिन सूरत हाल इख्तियार कर गया है। क्या ये इमरान खान की सियासत को रोकने के लिए काम है या फिर एक तीर से दो शिकार किए जा रहे हैं? और कहा यह जा रहा है कि पीपल्स पार्टी तो सिर्फ उनके साथ है और वो चाहती है कि बानी मुत्तहदा वापस आए। मामला इस वक्त बड़ा सवाल उठा रहे हैं। इसको तफसील से अपने इस व्लॉग में जानेंगे और देखेंगे कि क्या वाकई ऐसा होने जा रहा है या फिर सिर्फ ज़बानी जमा खर्चा लफाजी है ये सारी कहानी, और कोई ऐसा मामला नहीं है। सिर्फ एमकेएम के धड़े एक होंगे और बानी मुत्तहदा का कोई वजूद नहीं है। जो इस वक्त कहा जा रहा था मनी लॉन्ड्रिंग का केस हो, कत्ल का कोई केस हो, उसमें कोई शवाहिद सामने नहीं आ पाया। अगर जो शवाहिद अगर आते तो ये जो 100-100 200 लोगों के कातिल को पकड़ा था और टीवी पे जीनत बनाया था, उनको क्यों फिर बरी कर दिया गया? मुतादिद लोग उसमें से बरी हो गए हैं, बाहर जमानतों पे आ गए हैं। केसेस उनके बंद नहीं हुए मगर जमानतें उनको मिल गई हैं। अगर 100 अफराद का कत्ल किया तो उसकी ज़मानत कैसे हो गई? खैर ये कोर्ट का मैटर है, इसमें ज़्यादा डिटेल नहीं कर सकते, इसमें शवाहिद के ऊपर मबनी चीज़ें होती हैं। मगर ये इतनी बड़ी, आपने देखा होगा कि आज से 7 साल पहले जो मामलात हुए उसने तो एकदम पूरी कौम को झंझोड़ के रख दिया। फिर कातिल और गद्दार और फिर इंडिया से फंडिंग लेने के मामलात भी सामने आए, मगर उसमें वजाहत कुछ नहीं हुई। इनफैक्ट जो धड़े आज मिलने के लिए बैठ रहे हैं, काम कर रहे हैं, उनमें से ही चंद धड़ों ने तो उनके ऊपर इल्ज़ामात लगाया। वो किस मुंह से जो है माफ़ीनामा जमा कराएंगे या अगर तो खुदा न खास्ता ये मामलात हो जाते हैं? क्योंकि इस वक्त जो है इदारों को क्यों यूटिलाइज़ किया गया, इदारों से क्यों ऑपरेशन करवाया गया? क्या वाकई ये एक बड़ी साजिश थी? और ये वो बिल्कुल वैसी ही साजिश थी जो इमरान खान कह रहे हैं कि उनके ख़िलाफ़ जो है अमेरिका ने साजिश की। और पाकिस्तान के जो सबसे बड़े शहर में होने वाले मामलात थे उनके पीछे जो है वो अगर एमकेएम को गर्दाना जाता है तो आज क्या फिर दोबारा वही दौर वापस लाया जा रहा है? क्योंकि हर किसी का ये सवाल है। अब पीपल्स पार्टी के कामों के हवाले से मैं बताऊं कि पीपल्स पार्टी ने वाकई मुर्तज़ा वहाब जो कि फौजिया वहाब के बेटे हैं, उन्होंने जब एडमिनिस्ट्रेटर लगे तो उन्होंने बहुत सारे मंसूबों को पाया तकमील तक पहुंचाया, जिसमें सड़कों की दोबारा से बनावट थी। क्योंकि माजी में हमने देखा कि अस्तरकारियों से काम लगाया गया, जिसको आम ज़बान में चेपियाँ कहा जाता है। अस्तरकारियाँ जो पतंग के ऊपर जो है फट जाती है तो उस पर चेपी का इस्तेमाल किया जाता है। बिल्कुल रोडों का भी हाल ये था। कराची के मुतादिद रोड्स बने नहीं थे, 15-20 साल से जो है वो कचरे का ढेर बन रहे हैं रोड, उनके ऊपर सफाई नाम की कोई चीज़ नहीं थी। मगर मुस्तफ़ा कमाल ने जब एक टेन्योर गुजारा जिसमें पुलों की कह लें कि पूरा मंसूबा शामिल था, जिसको कहा जाता है कि वो नेमतुल्लाह खां के दौर के मंसूबे थे जो कि मुस्तफ़ा कमाल ने कैरी फॉरवर्ड किए, जो जिसके भी थे मगर बहुत अच्छे मंसूबे थे। मुस्तफ़ा कमाल का नाम आता है और उनके इस नाम के साथ जो है वो उस वक्त मुस्तफ़ा खुदाल यूटिलाइज़ होना शुरू हो गया उनके नाम पे। फिर हमने देखा कि उसके बाद फिर एक बड़ा गैप आया, उसमें कराची के रोडों का हाल हो, कराची के दीगर मसाइल हों, वो हम सबके सामने। बारिशें हो गई, किस तरीके की तबाहियाँ आईं, किस तरीके से नाले बिपर गए और घरों में दाखिल हुए और उनसे जानी नुकसान तो हुआ ही हुआ, माली नुकसान इतना हुआ कि जो आज तक
جو ہے وہ دوبارہ اس کو صحیح نہیں کر پا رہے. اب یہ معاملات اتنے زیادہ خراب ہیں. ایک وقت تھا کہ کراچی میں آئے دن ہڑتالیں ہوتی تھیں. یہ آپریشن ہوا, آپریشن ہونے کے بعد ہڑتالیں ختم ہو گئیں. لوگ ترس گئے ہڑتالیں دیکھنے کے لیے بھی. لوگوں کا تو یہ بھی وہ تھا. مگر کیا واقعی اب جو دھڑے مل رہے ہیں, ان دھڑوں کے ملنے میں اور وہ دوبارہ کی جیسی جوش, ولولہ انگیزی یا دہشت کہہ لیں آپ, جسے بھی جس لقب سے بھی آپ مخاطب کریں, کیونکہ اگر میں کہوں گا کوئی چیز تو وہ پھر ایک الگ ہی بیان سامنے آ جائے گا. میں تو صرف وہ سوالات رکھ رہا ہوں جو ٹویٹر پہ اب زینت بن رہے ہیں, اور لوگ پوچھ رہے ہیں کہ اگر بانی متحدہ کا بھی واپسی کا جو ہے اظہار کر دیا گیا تو پھر اس وقت جو اتنے الزامات لگائے تھے ان کا کیا اگر وہ الزامات غلط تھے تو اس کے اوپر کیا وہ لوگ, وہ اشخاص اور وہ ٹی وی چینلز جو ہیں معافی مانگیں گے جنہوں نے جو ہے وہ الزامات کو براہ راست جو ہے نشر کیا؟ اور براہ راست ایک مبشر لقمان کی ایک ویڈیو تھی جس کے اوپر 90 پہ چھاپا مارا گیا تھا, اور جس میں باقاعدہ ٹارگٹ کر کے جو ہے نا لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا کہ یہ ہے, یہ ہے, اور اس میں سے پھر ہم نے دیکھا کہ ضمانتوں پہ باہر بھی آ گئے. اگر شواہد نہیں تھے تو پھر ان کے اوپر الزامات کیوں تھے؟ اور اگر غلط ایف آئی آر, سیاسی ایف آئی آرز کٹی تھیں تو پھر کیا ہوا ان کا حال؟ اب یہ بڑی دیکھنے سے چیز رکھتی ہے, تعلق رکھتی ہے کہ کیا واقعی ایم کیو ایم کی واپسی ہوگی ایک ہو کر, یا پھر آفاق احمد کی سربراہی میں یہ کام کیا جائے گا. کیونکہ بعض اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ بانی متحدہ کو آن بورڈ نہیں کیا جائے گا کسی بھی طور پر. یہ آفاق احمد کی سربراہی میں اس ایم کیو ایم کو چلایا جائے گا. اب دیکھنا یہ ہے کہ ماضی میں آفاق احمد سے بھی بڑے معاملات خراب رہے ہیں, مگر اب جو کچھ عرصے سے آفاق احمد بیانات دے رہے ہیں اس میں یہ تو لگتا ہے کہ ایم کیو ایم کے دھڑوں کو اگر قیادت کی ضرورت ہوگی تو آفاق احمد وہاں موجود ہیں. بانی ایم کیو ایم کا کہیں پہ بھی جو ہے وہ نام و نشان نہیں لائیں گے, کیونکہ ماضی میں ہم نے ایسی اطلاعات سنی اور کافی جگہوں سے ایسی اطلاعات آئیں, غیر مصدقہ ہی سمجھ لیں آپ ان کو, کہ الطاف حسین کو دوبارہ جو ہے سیاست میں انرول کرنے کے لیے حامی بھر لی گئی ہے, اور باقاعدہ طور پر اداروں کے کچھ افسران کا نام لیا گیا کہ بیک ڈور چینل سے روابط ہیں. اب اس میں کتنی صداقت ہے یہ تو آنے والا وقت بتائے گا, یا پھر اداروں کے ترجمان بتائیں گے. اس میں مصدقہ کوئی چیز نہیں ہے. ابہام اور پروپیگنڈا سے ہٹ کے یہ چیزیں ہیں, مگر یہ ٹویٹر کی زینت جب چیزیں بنتی ہیں تو کچھ نہ کچھ اس میں چیزیں ہوتی ہیں اور معاملات آپ کے سامنے آتے ہیں. ہم نے یہ دیکھا مصطفیٰ کمال جب وطن واپس آئے تو انہوں نے کس طریقے کے الزامات لگائے. تو اب جو ہے ایم کیو ایم میں ہی شمولیت اختیار کرنا ان کے لیے کتنا ضروری ہے. پی ایس پی پارٹی بنائی گئی, اس کے الگ عہدیداران تھے, اس کا پورا تنظیمی اسٹرکچر تھا, گو کہ وہ کامیاب نہیں ہو پائی. انہوں نے متعدد بار جو ہے وہ کچھ افسران سے اور کچھ لوگوں سے بات چیت کی کہ ان کو جو ہے باقاعدہ پروموٹ کیا جائے. اس انداز میں ان کے ساتھ وہ کھیل نہیں کھیلا جا رہا, یا وہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی جس کا وہ ہمیشہ سے تذکرہ کرتے رہے اور جس کی مانگ کرتے رہے. مگر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ انہوں نے بہت سے لوگوں کو آن بورڈ کیا, اور ان لوگوں کو آن بورڈ کیا جن کے سیاسی مقدمات تھے. اب یہ سوال کراچی کی عوام بھی کر رہی ہے, اسی طریقے سے سندھ کی عوام بھی کر رہی ہے کہ یہ ایم کیو ایم کو ایک کرنے کی جو کوشش ہے کیا واقعی حقیقی ہے؟ کامران ٹیسوری جو ہے وہ ایم کیو ایم کو ایک کر رہے ہیں, کیونکہ کامران ٹیسوری کی وجہ سے ہی فاروق ستار ایم کیو ایم کی سربراہی سے باہر ہوئے تھے, اور اب کامران ٹیسوری جو ہے وہ فاروق ستار کو کیا سربراہی دلائیں گے, یا پھر آفاق احمد, یا پھر بانی متحدہ والی آوازیں جو ہیں وہ ان میں صداقت ہے. بہت جلد اس کہانی کا بھی عقدہ کھل جائے گا, کیونکہ میڈیا کی زینت بھی یہ بنتی جا رہی ہے, اور میڈیا کی زینت جو ہے نا وہ اب وہ لیول پلینگ فیلڈ دی جا رہی ہے. اور یہ بھی کہا گیا تھا, شیخ رشید نے باقاعدہ بیان دیا تھا کہ بلدیاتی انتخابات کراچی میں جو ہوں گے اس میں باقاعدہ طور پر جو ہے الطاف حسین کو بھی جو ہے وہ کہہ لیں کہ آزادی ہوگی. کیا واقعی شیخ رشید کی وہ پیشن گوئی سچ ثابت ہو رہی ہے الطاف حسین کے حوالے سے, جس کے بارے میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ شیخ رشید نے باقاعدہ طور پر آؤٹ آف دا باکس, کیونکہ عمران خان کے معاملات چل رہے تھے, اس میں انہوں نے آ کے جو یہ بیان دیا تھا کہ کراچی کی سیاست میں ایک تہلکہ خیزی آنے والی ہے, اور اس تہلکہ خیزی میں الطاف حسین کا انہوں نے تذکرہ کیا تھا. اب حقیقت کا گماں ہوتا ہے اگر ایم کیو ایم کے دھڑوں کو ایک کیا جا رہا ہے. کراچی کی عوام کے لیے تو شاید بہتر ہے, پی ٹی آئی کے لیے بھی مشکل ہے اور پیپلز پارٹی کے لیے بھی مشکل ہے, کیونکہ پیپلز پارٹی کراچی میں اس بار بلدیاتی انتخابات میں بہت بڑا ووٹ بینک حاصل کر سکتی ہے, کیونکہ انہوں نے جو کارنامے کیے ہیں. اور ایم کیو ایم کی جو حالیہ حالت ہے وہ تو آپ ہم سے بہتر جانتے ہیں. کہا یہ جا رہا ہے کہ اسٹرکچر برباد ہوا ہے, اور اس اسٹرکچر کے برباد کرنے میں کون لوگ تھے. اب کیا وہی لوگ اس کو سدھاریں گے, یا پھر معاملات اپنے تئیں چلتے رہیں گے؟ دیکھتے رہیے گا. نوک انداز کمنٹ میں رائے سے ضرور آگاہ کیجیے.